इमरान साहब, एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर ये भी हमने सुनी इस वीक में कि रऊफ हसन साहब जो हैं, जिनको बाद में रिहा भी कर दिया गया है, उनके हवाले से जो तहकीकात हुई हैं उसमें जी जो कुछ इंटरनेशनल सहाफ़ी हैं उनसे रवाबित का इंकशाफ हुआ है। और कल हम काफ़ी ज़ोर शोर से ये खबरें टीवी चैनल्स पर देख रहे थे। तो इमरान साहब, सवाल इसमें ये है, जो ज़ाहिर है बड़ा जेन्युइन भी है, कि आमतौर पर किसी भी पार्टी के स्पोक्स पर्सन हो या मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात हो, उनकी सहाफ़ियों से कोऑर्डिनेशन होती है, बातचीत होती है, राब्ते भी होते हैं, इवेंट्स पर कवरेज के लिए डिस्कशन भी होती है। तो इसको इतना हैरान कुन या इंकशाफ की तरह से डील करना, इसके पीछे आपको क्या दिख रहा है? वाकई ये कोई इतनी तशवीशनाक बात है? इसमें ना देखें, हर अच्छा इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है ना जो, वही होता है जिसके साफ़ियों से अच्छे रवाबित हों, वो लोकल साफ़ी हों, वो इंटरनेशनल साफ़ी हों या जो भी हो। मेरे नज़दीक तशवीशनाक बात ये नहीं है कि उनके इंटरनेशनल साफ़ियों से ताल्लुकात थे या उनके मरासिम थे या उनसे मैसेजिंग होती थी। तशवीशनाक बात ये हो सकती है कि अगर वो उनके साथ कोई मुल्क के ख़िलाफ़ या इदारों के ख़िलाफ़ कोई मैसेजिंग करते हों या उन्हें कोई पैगाम रसानी करते हों या इस तरह की चीज़ें हों। अब जो लोग ये इंकशाफ कर रहे हैं या जो लोग ये ख़बर लोगों को बता रहे हैं कि ये इस तरह की चीज़ें हुई हैं, उन्हें ये भी बता देना चाहिए कि जनाब ये चीज़ें हैं, ये वो मवाद है जो काबिल एतराज़ है। और वाकई जो अगर रऊफ हसन साहब हों या इवन मैं और आप हों, अगर मुल्क के ख़िलाफ़ कोई चीज़ें हैं और गैर मुल्की साफ़ियों को, क्या हमारे लोकल साफ़ियों को भी कोई दे रहा है, तो वो तो गलत है। लेकिन अगर वो सिर्फ अपने पार्टी की प्रमोशन के लिए या इस तरह की चीज़ें हैं, तो वो तो हर एक को इजाज़त है, उसमें मैं नहीं समझता कि कोई ऐसी मजाका है इस बात हो। लेकिन अभी तक जो हम स्क्रीन शॉट्स वगैरह देख रहे थे उनसे चैट के, तो उसमें तो नॉर्मली वो एक जो इवेंट है उसकी हवाले से, कवरेज के हवाले से या उसके बारे में ही, उसकी प्रमोशन के हवाले से ही बातचीत करते हुए नजर आ रहे। लेकिन बहरहाल हो सकता है कि कुछ मजीद भी चीज़ें इन्वेस्टिगेशन में सामने आए, इसलिए आमतौर पे ऐसी चीज़ें फौरी सामने नहीं लाई जाती। उसकी वजह यह है कि फिर प्रोसिक्यूशन को जब वो उस तरह की चीज़ हो, मुकदमा हो, चीज़ें हो, कार्रवाई हो अदालती, तो उसमें फिर प्रॉब्लम होती हैं। तो तफ्तीशी इदारे जो हैं वो आमतौर पे ऐसी चीज़ें। तो इमरान साहब, हमने ये देखा ना, अभी देखिए कुछ दिन पहले इन्होंने में कहा जी कंप्यूटर में से पता नहीं कौन सा कोई बहुत मवाद मिल गया है। उसके बाद वो जो अहमद जंजुआ उनके कोऑर्डिनेटर थे, उनके ऊपर दहशतगर्दी का मुकदमा, बारूद भी बरामद हो गया, नीले शॉपर में हो गया। और फिर उसके बाद हमने देखा कि उनके ऊपर उन्होंने और भी कहा कि हमने कुछ उनसे दहशतगर्दी का मवाद जो है वो बरामद करवाना है। फिर हमने वो भी देखा कि अरूबा कमाल के ऊपर 11 लाख कोई फेसबुक अकाउंट की बातें भी सुनते रहे। बाद में वो पता चला FIA ने तो ऐसा कोई क्लेम नहीं किया। लेकिन इन दी एंड क्या, वो सारे लोग अब जमानत पर रिहा हैं। अगर वाकई कोई कॉन्क्रीट एविडेंस होता तो जाहिर है कि उनकी इस तरह से ना हो रही होती जमानतें, और ये सब अब आज़ाद हैं, रिहा हैं। इसका मतलब यही है कि ये क्या कोई बयानिया जस्ट बनाने की कोशिश की जाती है, या अगर ऐसा है तो फिर वो चीज़ें अदालत में क्यों नहीं आती? समीना, ये आपको पहली दफ़ा ऐसा नहीं हो रहा। आपको याद होगा कि राना सनाउल्लाह साहब पे तो 21 किलो मंशियात डाल दी थी, उनकी गाड़ी से निकल आई थी, जिसमें 15 किलो हेरोइन थी। मामला ये है कि इसी तरह से जो फेक चीज़ें अगर होती हैं या सिर्फ किसी को वो पंजाबी में कहते हैं तोना लाल काम करना है, तो वो चीज़ें फिर अल्टीमेटली उसका नुकसान होता है, उससे आपको फ़ायदा हासिल नहीं कर सकते। ये कमज़ोर केसेस ही बाद में उन लोगों की जो तरक्की का जीना बनते हैं। लोग कहते हैं भाई इनके साथ तो बड़ी ज़्यादती हुई थी। तो ये इदारों को भी चाहिए कि वो अगर कोई बंदा बेगुनाह है, वो किसी तरह की इस तरह की एक्टिविटी में नहीं है, तो सियासी तौर पे आप सियासी लोगों को सियासी हवाले से सियासी तौर पे डील करें। सही। अच्छा, एक और बड़ी अहम गिरफ्तारी की खबरें आई थी कि जी कोई गिरफ्तारी हुई है। मैं बात कर रही हूँ डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल अडियाला की। और ये खबरें आ रही थी कि वो मुबैना तौर पर कोई सहूलतकारी कर रहे थे और कुछ एडिशनल इमरान खान साहब के लिए वहाँ पे फैसिलिटेशन कर रहे थे। इस वजह से उनको पहले तो हटाया गया ओहदे से और उसके बाद फिर उनको गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन 2-3 दिन गुजर जाने के बावजूद भी इमरान साहब उनकी गिरफ्तारी कहीं जाहिर नहीं की गई और ना ही किसी अदालत में उन्हें पेश किया गया। तो अब उनकी जो फैमिली है, उन्होंने उनकी बाजियाबी के लिए बाकायदा दरख्वास्त दायर कर दी है लाहौर हाई कोर्ट के रावलपिंडी बेंच में। अब बात यहाँ पर फिर वो आ जाती है कि ये अब अगर मोहम्मद अकरम साहब जो हैं वाकई कोई सहूलतकारी कर रहे थे आउट ऑफ द वे जाकर, तो उनको अदालत में पेश करके सामने लाना चाहिए और चीज़ों को भी, सबूतों को भी लाना चाहिए। लेकिन अब उनको अगर एक डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल भी लापता हो जाए, तो फिर आप किसको जाके बोलेंगे कि आइन कहाँ खड़ा है, कानून कहाँ खड़ा है, अदालत कहाँ खड़ी है?
سمینا بات یہ ہے کہ اگر تو انہیں گرفتار کیا گیا ہے تو پھر ان کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس بھی ادارے نے انہیں تحویل میں لیا ہے یا گرفتار کیا ہے اس کو باقاعدہ پریس ریلیز یا پریس نوٹ جاری کرنا چاہیے اور بتانا چاہیے. صحافیوں کے ذریعے آ رہی ہیں میں یہی گزارش کر رہا ہوں کہ انہیں وہ پریس نوٹ جاری کرنا چاہیے اور بتانا چاہیے کہ جی وہ ہماری تحویل میں ہیں, ہم ان سے تحقیقات کر رہے ہیں یا انکوائری کر رہے ہیں. یا اگر اس کو حفاظتی تحویل میں بھی لیا ہے تو کم از کم یہی بتا دیں گے ہم نے حفاظتی تحویل میں لیا ہے. میں جو گزارش کر رہا ہوں, لیکن یہ جو بات آپ نے کی ہے کہ جو بالکل پتہ ہی نہ ہو, جو لاپتہ شخص ہے اس کی طرح ہو جائے, تو یہ پھر چیزوں کو مشکوک کرتی ہیں. اچھا, اب آخری بالکل ہمارے 1-2 منٹ باقی رہ گئے. جہاں سے ہم نے بات شروع کی تھی اس کے اوپر مزید تھوڑی سی گفتگو کہ جو اناؤنسمنٹ ہوئی ہے بجلی کے بلوں میں, آپ کو لگتا ہے کوئی خاطر خواہ فائدہ مل جائے گا عوام کو اس سے؟ اور اگین وہی بات کہ آگے تو اب اگست تقریباً ختم ہونے کی طرف چل پڑا ہے اب, اور آگے ستمبر کے مہینے میں ویسے بھی بل تھوڑے ریڈیوس ہو جاتے ہیں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جب سارا گرمی کا پیک سیزن نکل گیا ہے تو تب آپ یہ ریلیف دے رہے ہیں عوام کو, تو اس سے کیا فائدہ ملے گا عوام؟ بہت فائدہ ملے گا. دیکھیں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ابھی جو گرمی ہے وہ ابھی چلنا ہے, اور آپ کو پتہ یہ ساون بھادوں میں تو ویسے ہی بہت حبس والا موسم ہوتا ہے, اور گرمی ابھی یہ اگست اور ستمبر میں میرا نہیں خیال کہ بلوں میں فرق پڑے. اب تو نومبر تک گرمی ہوتی ہے, اسی تک چلتے ہیں, لیکن معاملہ یہ ہے کہ یہ 500 یونٹ آپ امیر آدمی آپ ہی چلاتے ہوں گے نومبر میں اسی, ہم تو اگست کے بعد بند کر دیتے ہیں کہ اب گزارا ہو رہا ہے. چلیں آپ سے میں پوچھوں گا اگلے مہینے کہ آپ نے بند کر دیا یا نہیں, لیکن معاملہ یہ ہے کہ جو ہے نا یہ والا معاملہ جو 500 یونٹ تک استعمال کرنے والے عام طور پہ متوسط طبقہ, ان کو اس سے بڑا 14 روپے فی یونٹ بڑا ریلیو ہے. ان کو دیکھیں ان کے بلوں میں یہ فرق پڑے گا. میں تو ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ پنجاب حکومت کا بڑا اچھا فیصلہ ہے, لیکن ایسے ٹھوس اقدامات ہونے چاہیے کہ صرف ریلیو نہ ہو بلکہ بجلی کی قیمتیں واقعتاً کم کی جائیں, تاکہ صرف یہ 500 یونٹ والا نہیں بلکہ آپ کی صنعت, آپ کی زراعت, ان کا پہیہ بھی بجلی پہ ہی چلتا ہے, تو ان کو بھی فائدہ اس سے پہنچے. عمران صاحب, ایک بڑی انٹرسٹنگ خبر یہ بھی ہم نے سنی اس ویک میں کہ رؤف حسن صاحب جو ہیں جن کو بعد میں رہا بھی کر دیا گیا ہے, ان کے حوالے سے جو تحقیقات ہوئی ہیں اس میں جی جو کچھ انٹرنیشنل صحافی ہیں ان سے روابط کا انکشاف ہوا ہے, اور کل ہم کافی زور و شور سے یہ خبریں ٹی وی چینلز پر دیکھ رہے تھے. تو میرا صاحب سوال اس میں یہ ہے جو ظاہر ہے بڑا جینون بھی ہے کہ عام طور پر کسی بھی پارٹی کے اسپوکس پرسن ہوں یا مرکزی سیکرٹری اطلاعات ہوں, ان کی صحافیوں سے کوارڈینیشن ہوتی ہے, بات چیت ہوتی ہے, رابطے بھی ہوتے ہیں, ایونٹس پر کوریج کے لیے ڈسکشن بھی ہوتی ہے. تو اس کو اتنا حیران کن یا انکشاف کی طرح سے ڈیل کرنا, اس کے پیچھے آپ کو کیا دکھ رہا ہے؟ واقعی یہ کوئی اتنی تشویشناک بات ہے؟ سمینا دیکھیں, ہر اچھا انفارمیشن سیکرٹری ہے نا جو, وہی ہوتا ہے جس کے صحافیوں سے اچھے روابط ہوں, وہ لوکل صحافی ہوں, وہ انٹرنیشنل صحافی ہوں یا جو بھی ہوں. میرے نزدیک تشویشناک بات یہ نہیں ہے کہ ان کے انٹرنیشنل صحافیوں سے تعلقات تھے یا ان کے مراسم تھے یا ان سے میسیجنگ ہوتی تھی. تشویشناک بات یہ ہو سکتی ہے کہ اگر وہ ان کے ساتھ کوئی ملک کے خلاف یا اداروں کے خلاف کوئی میسیجنگ کرتے ہوں یا انہیں کوئی پیغام رسانی کرتے ہوں یا اس طرح کی چیزیں ہوں. اب جو لوگ یہ انکشاف کر رہے ہیں یا جو لوگ یہ خبر لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ یہ اس طرح کی چیزیں ہوئی ہیں, انہیں یہ بھی بتا دینا چاہیے کہ جناب یہ چیزیں ہیں, یہ وہ مواد ہے جو قابل اعتراض ہے. اور واقعی جو اگر رؤف حسن صاحب ہوں یا ایون میں اور آپ ہوں, اگر ملک کے خلاف کوئی چیزیں ہیں اور غیر ملکی صحافیوں کو, کیا ہمارے لوکل صحافیوں کو بھی کوئی دے رہا ہے, تو وہ تو غلط ہے. لیکن اگر وہ صرف اپنے پارٹی کی پروموشن کے لیے یا اس طرح کی چیزیں ہیں تو وہ تو ہر ایک کو اجازت ہے, اس میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسی مذاکرہ ہے اس بات.